पाकिस्तान, जीवे जीवे पाकिस्तान। जीवे जीवे पाकिस्तान मैंने लंदन में 71 में लिखा था। असल में लोगों ने, जब मैंने लिखा था तो उस वक्त नारे लग रहे थे सूबाइयत के बहुत ज़्यादा, जिए बंगला, जिए सिंध, जिए पंजाब। लेकिन मैंने कहा सब जिए फुला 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 कह रहे हैं, लेकिन कोई जिए पाकिस्तान नहीं कह रहा। मेरे वालिद एंग्लो अरबिक कॉलेज दिल्ली के स्टूडेंट थे। 40s लेट की बात हो रही है, तो कायद आज़म उस वक्त तो कायद आज़म नहीं कहलाते, जिना साहब कहलाते थे, एम ए जिना। तो वो आया करते थे एंग्लो अरबिक कॉलेज अपनी मीटिंग वगैरह करने, क्योंकि वो बड़ा अच्छी जगह पे सेंट्रल पॉइंट पे लोकेटेड था। अरे वहाँ के जो स्टूडेंट्स थे उनमें मेरे वालिद भी थे, तो वो जिना साहब को देख के बहुत इम्प्रेस हुए। अच्छा, ये लोग वाटर बॉय थे, डिलीवरी साइकिल पे जा रहे हैं। मेरे वालिद के पास तो कार थी, नवाब थे, वो सरबान था, ड्राइवर था। भाई वो लेटर देने जाना है, जिना साहब को लेटर वहाँ देना है, वहाँ देना है। इतने इम्प्रेस हो गए कि इन्होंने कहा कि यार मैं जब अगर पाकिस्तान जाएंगे तो मैं किस तरह कायद के साथ, ये जिना साहब के साथ कैसे पाकिस्तान जा सकता। Everywhere, populations are shifting, and departure scenes at New Delhi are typical of nearly every large city. These travelers are bound for Karachi. तो इनको ट्रेन मिली जो दिल्ली से चली है, दिल्ली के स्टेशन से बैठे हैं, तो खोखरा पार से होती हुई तो आई है कराची, और वहाँ ये उतरे हैं। और बाकायदा बहुत खाने पीने, नाश्ते, रात का खाना बड़े रिसीव किया जा रहा था। बड़ा अच्छा अरेंजमेंट बताते, जैसे मेरे वालिद, बहुत अच्छा अरेंजमेंट था, और घर का भी अरेंजमेंट था। तो मेरे वालिद वहाँ शिफ्ट हो गए। मेरी बड़ी बहन 6 माह की गोद में, और अम्मी वहाँ वो रहने लगी, और वहाँ से इनकी जिंदगी का सफर शुरू। There was no looking back. इन्होंने अपना जो प्रीफिक्स था नवाबजादा का वो हटा दिया। मुझे तो ये बताया था मेरी वालदा ने, और मैं सिर्फ रो सकता था और कुछ नहीं कर सकता था। When my mother was expecting me, तो मेरे वालिद ने एक साइकिल रिक्शा ली, उसको बुलाया रिक्शा वाले, अम्मी को और दादी माँ, माय मदर प्रेग्नेंट विथ मी, रिक्शा में बैठी और दादी माँ उनके साथ बैठी। मेरे वालिद के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो दूसरी रिक्शा करते और उसमें बैठते। अब आप अंदाजा लगाइए, जिस शख्स के पास स्टूडेबेकर जैसी कार, बड़े पायदान लगे होते थे, ह्यूज कार, he didn't have anything, no transport available. जब तहरीक शुरू हुई है तो वहाँ कायद आज़म के 10 रास्ते थे। वो मेरी वालदा के सगे मामू नवाब इस्माइल खान ऑफ मेरठ। नवाब इस्माइल खान की एक तारीखी बात बताता हूँ मैं। एक दिन जिना साहब बैठे मीटिंग कर रहे थे, तो नवाब इस्माइल खान लिखते रहे कायद आज़म को, कहा कि मिसिंग है। तो उन्होंने एक कैप पहनी हुई थी, वो उतारी और कायद आज़म के सर पे रखी, का ये पहनी। नवाब इस्माइल खान की जो कैप थी, दैट केम टू बी नोन एज जिना कैप। Throughout the length and breadth of Pakistan, the death of that great leader, Muhammad Ali Jinnah, has come as a tragic and personal loss. तो पाकिस्तान की आबादी क्या थी जब पाकिस्तान बना है और पाकिस्तान इंतकाल हुआ है, तो 4 करोड़, मगर कराची में तो हटे मारता हुआ समंदर था, जो को मालूम बताते हैं। कोई बस से आ रहा है, कोई पैदल जा रहा है। My father walked and he was crying. There were just tears and tears and tears. Why has Qaid left us so soon? We needed him. मैं वॉक करता आ रहा था, देखा तो फातिमा जिन्ना अपने लॉन में फुब्बारे के साथ बैठी हुई है, और उसका लैब्राडोर जो कुत्ता है वो साथ बैठा हुआ है। तो मैं देखने लगा यूं, तो उन्होंने देखा, उठा के ना, What are you watching? मैंने कहा सलाम सलाम। तो थोड़ी सी मुस्कुराई, और उन्होंने आगे गार्ड से कहा इनको अंदर लेकर आओ। गार्ड बैठा हुआ, मैं आगे गया, गेट था, गार्ड ने मुझे अंदर किया। मैं गया,
So you know me? I said, yes. Or Azhar Millat, you are Ate-Azam Muhammad Ali Jinnah's sister. I said, I met you. And huh? Where? I said, at my cousin's wedding. ادھر آؤ, آدمی بلایا, کپ کیکس اور وہ لاؤ, پیسٹری وغیرہ جو بھی. اور جو کتا جو تھا بڑی شرافت سے بیٹھا ہوا, تو میری جان نکلی ہوئی تھی کتے سے. یعنی you know, he won't do anything. But I met her and it was like dream come true, you know, but talk to her and to sit with her and be treated by her. Recent happenings in East Pakistan have caused anguish to all of us. For me personally, these tragic events have been the cause of distress and disappointment. بس جس دن 1 یونٹ ٹوٹا ہے, اس سے آگے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. مجھے یاد ہے فیض صاحب کی چہرہ اترا ہوا, ابو کا چہرہ اترا ہوا تھا. انفارچونیٹلی ہوٹل میں تھے ہم. ہالیڈے اخبار کا ایڈیٹر اسلم بنگال کا, احسن احمد اشق ایسٹ پاکستان کے بنگالی پیپر دینک پاکستان کے ایڈیٹر, سب تھے, سب کے چہرے اترے ہوئے. یار یہ کیوں آپ نے پرومسز بنا دی, کیوں کیا؟ اب چونکہ یہ 14 اگست کا معاملہ ہے اور کیونکہ وہ ایک قومی شاعر ہیں, جی وہ پاکستان میرا انعام پاکستان, اتنے بڑے جیون ساگر میں تو نے پاکستان دیا, اور افواج پاکستان کے لیے انہوں نے لکھا, اے وطن کے سجیلے جوانوں میرے نغمے تمہارے لیے. سب چیزیں ان کی کاوشیں, ان کی فتوحات, کامیابیاں. صرف پاکستان رکھیں اپنے ذہن, خدا کا واسطہ, خدا کا, اللہ کا واسطہ, صرف پاکستان رکھیں ذہن. دیٹ از واٹ مائی فادر سے. ان کا تو ایک مشہور فقرہ ہے, میرا صوبہ پاکستان. ہی بلیوڈ ان اٹ. پاکستان ان کے اندر اترا ہوا تھا. ہمارے بزرگوں نے اور ہماری نسل نے کچھ نہ کچھ تو ایسا کیا ہے کہ دیکھیے, ہم ببول کے کانٹے لینے جاتے تھے ٹھٹا گورنمنٹ آف پاکستان سیکریٹریٹ سے 6 آنے کا ایک شیر, پورے 2 مہینے چلتے تھے وہ فائلوں میں. تو کانٹے سے کہوٹا تک تو گئے ہیں ہم. اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت اچھا کیا, نشان امتیاز دیا, سوری ہلال امتیاز, نشان امتیاز تو دینے کے لیے تیار ہی نہیں. 5 دفعہ ریکمینڈ ہوا ہے. ان کے انتقال کے بعد بھی ان کو تھوڑا سا ایک اعزاز دیا گیا. جب اردو یونیورسٹی تیار ہوئی, اردو باغ تیار ہوا, باب اردو کا خواب, تو میرے والد نے وہ پلاٹ لیا تھا کئی سال پہلے, 5000 گز کا پلاٹ, ایمینٹی پلاٹ, جو اس وقت کئی کروڑ روپے کا ہے, فری بھی دے دیا تھا. وہاں بن گیا اردو باغ, انجمن ترقی اردو کا. وہاں صدر پاکستان آیا, ممنون حسین اللہ بخش تشریف لائے, ان کے ساتھ کراچی کے میئر بھی تھے, اور وہاں کھڑے ہو کے پریزیڈنٹ آف پاکستان ان ہز کیپیسٹی ایز دا پریزیڈنٹ آف پاکستان announced in consultation with the mayor of Karachi that the university road will be named as Jamiluddin Ali Road, and which has not happened till date. میں نے صدر پاکستان کو لکھا, اس وقت کے موجودہ صدر پاکستان کے, چونکہ صدر پاکستان نے اناؤنس کیا تھا, تو یہ ایوان صدر کی حد تک رہے گا یہ, اور اس کی ذمہ داری ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کرے. انہوں نے بھی نہیں کیا. گلہ نہیں کر رہا, we don't need to do گلہ. گلہ ہم اس وقت کریں گے جب جتنے بھی اعزازات حکومت نے دیے ہوئے ہیں ان کو واپس کر دیں گے شکریہ کے ساتھ, کہ آپ نے ہمارے والد کے جانے کے بعد جو کیا ہے تو وہ یہ ڈیزرو نہیں کرتے, یا آپ نے جو ایوارڈ دیے تھے حکومت پاکستان نے, آپ اپنے پاس, ابھی بہت جلد ہو جائے گا.